अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी हाँ दोस्तों, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। दोस्तों, इस वक्त एक बहुत बड़ी ख़बर आई है ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से। एक बड़े इनकलाब का, एक बड़े आंदोलन का ऐलान किया गया है मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से, और ये पूरी ख़बर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से है। आप सब लोगों तक इस बात को पहुँचाना हमारी ज़िम्मेदारी थी। अब आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि आप इसको दूसरे मुसलमानों तक पहुंचाने की कोशिश करें। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से एक ऐलान जारी हुआ है, 2 लेटर पैड के ज़रिए एक बड़ा ऐलान है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। आज 6 अप्रैल 2025 है। कल 5 अप्रैल 2025 रात में तकरीबन इस ऐलान को जारी किया गया था, जो हम आपके साथ शेयर करने की कोशिश कर रहे हैं। स्क्रीन पर आप लेटर पैड देख सकते हैं। इसमें लिखा गया है, वक्फ तरमीमात के खिलाफ मुल्क गिर तहरीक, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का इनकलाबी ऐलान। नई दिल्ली 5 अप्रैल 2025। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पार्लियामेंट से मंजूर वक्फ तरमीमात को इस्लामी शायर, दीन व शरीयत, मजहबी व सकाफ़ती आज़ादी, मजहबी रवादारी, फ़िरका वाराना हम आहंगी और दस्तूर हिंद के बुनियादी ढांचे पर एक मुहलिक हमला तस्वुर करता है। जिन सियासी पार्टियों ने बीजेपी के इस फ़िरका वाराना मंसूबे में उसका साथ दिया है, इससे उनकी चेहरों पर पड़ी नाम निहाद सेकुलर नकाब पूरी तरह उलट गई है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ये वाज़ेह कर देना ज़रूरी समझता है कि बोर्ड तमाम दीनी, मिली और समाजी तंजीमों को साथ लेकर इन तरमीमात के ख़िलाफ़ उस वक्त तक एक मुल्क गिर तहरीक चलाएगा जब तक कि उन्हें पूरी तरह वापस नहीं ले लिया जाता। इसी तरह मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड मुसलमानान हिंद को ढारस बंधाता है कि उन्हें मायूस और दिल बर्दाश्ता होने की हरगिज़ भी ज़रूरत नहीं है। उनकी क़यादत इस मामले में किसी भी कुर्बानी से गुरेज नहीं करेगी और मुल्क की तमाम इंसाफ पसंद क़ुव्वतों को साथ लेकर आइनी हुदूद में इन सियाह तरमीमात के ख़िलाफ़ मजबूत तहरीक चलाएगी। इन जज्बात व एहसासात का इजहार आज बोर्ड के ओहदेदारान व खुसूसी लोगों की मीटिंग में किया गया, जिसकी सदारत बोर्ड के सदर हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी ने की। बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना मोहम्मद फजलुर रहीम मुजद्दिदी साहब ने मुल्क गिर तहरीक की तफसीलात पर रोशनी डालते हुए कहा कि बोर्ड इस सिलसिले में न सिर्फ कानूनी रास्ता इख्तियार करते हुए तफरीक़ व नाइंसाफ़ी पर मबनी इन तरमीमात को अदालत उज़्मा में चैलेंज करेगा, यानी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेगा, बल्कि पुरअमन तरीक़े पर तमाम जमहूरी ज़राए को इस्तेमाल करते हुए एहतिजाजी धरनों, मुज़ाहरों, काली पट्टियाँ बांध कर अलामती एहतिजाज, बरादरान वतन के साथ राउंड टेबल मीटिंग्स और प्रेस कॉन्फ्रेंसों का भी एहतिमाम करेगा। हर रियासत की राजधानी में मुस्लिम क़यादत अलामती गिरफ्तारियाँ देगी। वहीं हर ज़िले की सतह पर भी एहतिजाजी धरनों का एहतिमाम किया जाएगा, जिसके इख्तिताम पर सदर जमहूरिया और वज़ीर दाखिला को डीएम और कलेक्टर की मारिफत मेमोरेंडम दिए जाएंगे। पहले मरहले के प्रोग्रामों में एक पूरा हफ्ता यानी एक जुमे से दूसरे जुमे तक वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ के नाम से मुनज़्ज़म किया जाएगा, जिसके दौरान मुतअद्दिद काम अंजाम दिए जाएंगे और एक बड़ा काम बरादरान वतन के साथ राउंड टेबल मीटिंग्स का होगा, जिसमें हुकूमत और फ़िरका परस्तों की तरफ से झूठ और गलत बयानियों के ज़रिए लोगों के जहनों को जो मसमूम किया गया है, दलाइल और हक़ाइक़ के ज़रिए उन्हें साफ़ किया जाएगा। इसी तरह दिल्ली में दीगर मज़ाहिब और उनके औकाफ़ी इदारों के ज़िम्मेदारान के साथ एक मीटिंग का एहतिमाम भी किया जाएगा। दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, हैदराबाद, बेंगलोर, विजयवाड़ा, पटना, रांची, मालेरकोटला और लखनऊ में बड़े एहतिजाजी प्रोग्राम मुनक़िद किए जाएंगे। इस तहरीक का आगाज़ दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में मुनक़िद होने वाले एक बड़े जलसे से होगा। पहले मरहले में ये तमाम प्रोग्राम्स ईद उल अज़हा तक चलेंगे। उसके बाद आइंदा का प्रोग्राम तय किया जाएगा। बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी ने तमाम मुसलमानों और बिलखुसूस नौजवानों से अपील की कि वो सब्र व तहम्मुल नीज़ इस्तिक़ामत के साथ अपने मौक़िफ़ पर साबित कदम रहे, मगर जज्बात से मग़लूब होकर कोई ऐसा काम न करे जिससे फ़िरका परस्तों और शर पसंद अनासिर को खेल खेलने का मौका मिल जाए। बोर्ड अपील करता है कि इस मुहिम को मुनज़्ज़म और मनसूबा बंद तरीके पर चलाएं और अपने तौर पर कोई इक़दाम न करें,
بلکہ بورڈ کی ہدایات کے مطابق اس مہم میں تعاون کریں۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین، صدق اللہ العظیم۔ اور جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کرتے ہیں اور مشقت اٹھاتے ہیں، ہم ضرور انہیں اپنی راہیں دکھائیں گے، اور بے شک اللہ سبحانہ و تعالی ضرور محسنین یعنی نیکی کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ہم جتنے بھر کام کے مکلف ہیں اس میں ہمیں کوئی کسر نہیں چھوڑنی چاہیے، باقی سب اللہ پر چھوڑ دیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات پر یقین اور بھروسہ رکھے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص الالہیت کے ساتھ کیے گئے کاموں کا بہترین بدلہ عطا فرماتا ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ ہمارا حامی و مددگار ہو۔ دوستو، آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے اس لیٹر پیڈ میں اس اعلان میں جو باتیں لکھی گئی تھی وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کی سمجھ میں تمام باتیں آ گئی ہوں گی۔ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں دوستو، آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ اس ویڈیو کے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو، اس پیغام کو دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کی، ان تک اس بات کو پہنچانے کی کوشش کریں۔ دعا کریں اللہ تعالی ہمارے ملک میں امن و امان کا ماحول قائم فرمائے، اللہ تعالی مسلمانان ہند کی جان مال عزت آبرو کی مکمل حفاظت فرمائے، ہمارے اکابرین کو ہمت اور حوصلہ عطا فرمائے، نصرت و مدد فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی جان مال عزت آبرو کی مکمل حفاظت فرمائے، آمین۔ جی ہاں دوستو، ساتھ ساتھ ایک اور خبر ہے۔ گزشتہ روز سے داعی اسلام حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب کی رہائی کے تعلق سے ایک خبر سوشل میڈیا پر خوب وائرل ہو رہی ہے، جس میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ مولانا کی ضمانت ہو گئی، کیونکہ آپ سب کو معلوم ہے کہ مولانا کلیم صدیقی صاحب تبدیلی مذہب کے معاملے میں جیل میں قید و بند کی زندگی گزار رہے ہیں۔ ان کے تعلق سے خبر چلی سوشل میڈیا پر کہ ان کی رہائی ہو گئی، ضمانت ہو گئی۔ اس خبر میں کہاں تک سچائی ہے؟ اس خبر کی تردید کی ہے مولانا کلیم صدیقی صاحب کے وکیل ایڈوکیٹ اسامہ ندوی صاحب نے۔ انہوں نے کہا کہ بتاریخ 5 اپریل 2025 حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب کی ضمانت کی منظوری کے حوالے سے سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی خبریں درست نہیں ہیں۔ عرضی ہنوز الہ آباد ہائی کورٹ کی لکھنؤ بینچ میں زیر سماعت ہے، ابھی ضمانت پر بحث نہیں ہوئی ہے۔ تمام محبان حق سے عاجزانہ گزارش ہے کہ دعا کرے، اللہ تعالی حضرت مولانا کو عزت و سلامتی کے ساتھ جلد رہائی عطا فرمائے، آمین۔ ایڈوکیٹ اسامہ ندوی، لکھنؤ۔ ناظرین، آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ دعا فرمائے داعی اسلام کے لیے، اللہ تعالی انہیں اور ان کے دیگر تمام ساتھیوں کو، تمام بے گناہ جو جیلوں کے اندر بند ہے، اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو رہائی نصیب فرمائے، ضمانت کے فیصلے فرمائے، آمین۔ آپ سب لوگوں سے خصوصی دعاؤں کی گزارش کی جاتی ہے۔ دوستو، آپ ملک کے حالات سے واقف ہیں، سبھی لوگوں سے گزارش ہے کہ خاص طور سے دعاؤں کا اہتمام کریں، نمازوں کا اہتمام کریں، قرآن کی تلاوت کا اہتمام کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔